सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बयान फरमाई और क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि वक्त से बरकत खत्म हो जाएगी। वक्त में बरकत नहीं रहेगी। साल महीनों की तरह गुजरेंगे, महीने हफ्तों की तरह गुजरेंगे और हफ्ते दिनों की तरह गुजरेंगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, क़यामत की एक निशानी ये भी है। आका फरमाते हैं करीब क़यामत दज्जाल निकलेगा। दज्जाल पर गुफ्तगू इंशाअल्लाह किसी मौके पे होगी। करीब क़यामत आका फरमाते हैं एक जानवर निकलेगा जिसका नाम दाब्बतुल अर्द होगा और उसके हाथ में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और उसके हाथ में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी होगी। तो जिस वक्त वो काफिरों को देखेगा तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी से पेशानी पर निशान लगा देगा, काला निशान, कि ये काफिर है, मुनाफिक है। और मोमिन को देखेगा तो मोमिन के हाथों पर एक नूरानी निशान लगा देगा। ये वो जानवर है। वो जानवर निकलने के बाद खुदा जाने कब निकलेगा, निकलेगा तो जरूर, लेकिन उसके निकलने से पहले लोगों ने जो है अपनी पेशानियों को पहले सियाह करके शायद उसके काम को आसान कर दिया है। ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। तफसीर सावी में अल्लामा सावी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जो बंदा सजदों का निशान अपनी पेशानी पर इसलिए बनाए ताकि लोगों को दिखाए और रियाकारी करे, उस बंदे को अल्लाह दुश्मन की हद तक बुरा जानता है। ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसलिए क़यामत की निशानियों पे गौर करो। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन हुदूद अरफात और मिना के अंदर हरियाली होगी। क़यामत के करीब अरफात और मिना की हुदूद में हरियाली होगी। आज आप जाकर देखें, जब सहाबा से मेरे आका कह रहे थे तो सहाबा को ताज्जुब था, हुजूर यहाँ हरियाली कैसे हो सकती है? लेकिन आका ने फरमाया तो यकीन कर लिया। जब अरफात के मैदान में जाओ तो देखो कि वहाँ पर नीम के दरख्त लगे हैं, वहाँ पर पौधे लग रहे हैं, हरियाली ही हरियाली हो रही है। गोया कि मेरे आका मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो पहले ही सारी सर्वे रिपोर्ट पेश कर चुके, लेकिन आज उम्मत की निगाह इस पर नहीं है। आका फरमाते हैं क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये है, औरतें कपड़े पहनकर भी नंगी रहेगी। सहाबा ने अर्ज किया हुजूर ये कैसे हो सकता है? आका फरमाते मतलब ये है इतने पतले और इतने बारीक लिबास पहनेगी कि कपड़े पहनने के बाद भी उनका जिस्म नजर आएगा। अल्लाह अकबर। आज एक भाई अपनी बहन के जिस्म पे पतले लिबास देखकर भाई को शर्म नहीं आती, बीवी को बगैर दुपट्टे के देखकर शौहर को शर्म नहीं आती, बेटी को पार्कों में बेपर्दा घूमता देखकर बाप को शर्म नहीं आती। गोया के ना बाप मना करना चाहता है, न शौहर मना करना चाहता है, न भाई मना करना चाहता है। आज माहौल बिल्कुल उलट हो गया है। आज के लोग कहते हैं ये मौलवी लोग जो है वो 1400 साल पुरानी बातें करते हैं। हालांकि आज तो तरक्की का दौर है, आज तो जो है वो टेक्नोलॉजी का दौर है और आज तो जदीद दौर है, आज तो नया दौर है। नादानो सुनो, दौर कोई भी होगा लेकिन शरीयत मेरे मुस्तफा की चलेगी, कानून मेरे आका का चलेगा। और सुनो, जिन नादानों ने आकाए करीम की हदीस को पीठ के पीछे डाला, उस बाप से पूछो जिसने बेटी को पार्कों में घूमता हुआ देखकर उसको रोकने की कोशिश नहीं की, बाद में वो मोटे मोटे आंसुओं से रोने लगा। और उसकी बेटी ने जिस वक्त अपनी इस्मत का सौदा किया तो रोने को मजदूर न मिले। आजकल की बच्चियां जो है माज़अल्लाह ब्यूटी पार्लर में जाकर के अपने चेहरे को बना रही है, मसाज की दुकानों पर जाकर, और वहाँ जाने के बाद अपने चेहरे का, अपने जिस्म का मसाज करवा रही है। वो जवान लड़की जिसके बारे में शरीयत का कानून ये है अगर बेटी जवान हो जाए तो माँ के सामने भी वो अपने जिस्म को खोल नहीं सकती। जब बेटी जवान होकर अपनी माँ के सामने जिस्म को खोल नहीं सकती तो जो लड़कियाँ मसाज करती है जिस्म का, उनके सामने लड़कियाँ अपने जिस्म को खोल रही है। बाप को पता है, भाई को पता है, शौहर को पता है, लेकिन रोकने की कोई कोशिश नहीं की जा रही
جاتی ہے، اور یہی بیوٹی پارلر، یہی مساج کی دکانیں عیاشیوں کے اڈے بن رہے ہیں، یہی سے لڑکیوں کے لڑکوں کے ساتھ رابطے کرائے جاتے ہیں اور پھر زنا کے لیے راستے ہموار کیے جاتے ہیں۔ اے باپ تیری غیرت کہاں چلی گئی؟ اے بھائی تیری غیرت کہاں چلی گئی؟ اے شوہر تیری غیرت کہاں چلی گئی؟ ایک مسلمان وہ تھا، اللہ اکبر، جو اپنی بیوی کو مسجد میں جاتا دیکھنا گوارا نہیں کر سکتا تھا۔ تو کیسا مسلمان ہے کہ تو اپنی بیوی کو بیوٹی پارلر میں تنہا بے فکر بھیج دیتا ہے؟ تو کیسا باپ ہے کہ دکانوں پر اور بے پردہ پارکوں میں اپنی بیوی کو تنہا بھیج دیتا ہے؟ پھر عصمتوں کا سودا نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ آقا فرماتے ہیں وہ مرد دیوس ہے، دیوس، جن کے گھروں کی عورتیں بے پردہ گھومتی ہے اور وہ منع نہیں کرتے، اللہ نہ ان کی نمازیں قبول کرتا ہے نہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ حضرت فاروق اعظم نے اپنی گفتگو سمیٹ رہا ہوں، ایک خاتون تھی حضرت عاتقہ، جناب عاتقہ کو فاروق اعظم نے نکاح کا پیغام دیا۔ عاتقہ نے کہا امیر المومنین سے نکاح کا پیغام منظور ہے، لیکن امیر المومنین عورتوں کو مسجد میں جانے سے منع کرتے ہیں، لیکن مجھے شوق ہے کہ میں 5 وقت مسجد میں پڑھوں، حتیٰ کہ تہجد بھی میں مسجد میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ جب وہ میرے شوہر ہو جائیں گے تو ان کی بات پر عمل کرنا میرے لیے ضروری ہوگا، اس شرط پر میں ان کے ساتھ نکاح کروں گی کہ وہ مجھے مسجد میں جانے سے نہیں روکیں گے۔ حضرت فاروق اعظم نے وعدہ کر لیا میں تمہیں منع نہیں کروں گا مسجد میں جانے سے، لیکن نکاح ہو گیا۔ جب نکاح ہو گیا تو سیدنا فاروق اعظم کے ساتھ حضرت عاتقہ کی زندگی گزرنے لگی۔ حضرت عاتقہ سے جب نکاح ہو گیا، سیدنا فاروق اعظم کے دل میں قلق ہے کہ میں اور عورتوں کو تو منع کرتا ہوں لیکن اپنی بیوی کو منع نہیں کر پا رہا ہوں، وعدہ جو کر لیا ہے۔ تو حضرت فاروق اعظم کی عادت تھی جب عورتیں مسجد میں آتی تھی تو چھوٹی چھوٹی کنکریاں پھینک کر کے مارتے تھے، کہتے تھے مسجد سے باہر نکلو۔ اس پر بھی لوگ کہتے ہیں کہ حضور کے زمانے میں عورتیں مسجد میں آتی تھی، آج کیوں نہیں آ سکتی؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زوجہ محبوبہ محبوب رب العالمین ماں عائشہ صدیقہ کے پاس عورتیں شکایت لے کر گئی کہ حضور کے زمانے میں ہم مسجد میں آتے تھے اور آج عمر ہمیں روکتے ہیں۔ ماں عائشہ نے جواب دیا اگر آج حضور علیہ السلام بھی ظاہری حیات میں ہوتے تو آقا تم کو منع کر دیتے، کیونکہ حضور کے دور میں تم جیسی تھی تم آج ویسی نہیں، جو تمہاری حالت دیکھتے تو حضور بھی تمہیں منع کر دیتے۔ جو کام عمر کر رہے ہیں وہی کام جو ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتے۔ حضرت عمر کو قلق ہے، فاروق اعظم کے دل میں ایک تکلیف ہے، میں اپنی بیوی کو منع نہیں کر پا رہا ہوں، لیکن وعدہ خلافی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ میں نے وعدہ جو کر لیا ہے۔ ایک دن فاروق اعظم اپنے حجرے سے نکلے اور کالا کمبل سر پہ ڈالا اور ایک درخت کے نیچے چھپ گئے، اور درخت کے نیچے چھپنے کے بعد جب جناب عاتقہ تہجد کے وقت گھر سے نکلی تو اچانک جلدی سے درخت سے باہر، درخت کی اوٹ سے باہر آئے اور زوردار تماچا حضرت عاتقہ کے سر پہ مارا اور پھر کمبل کے اندر درخت کے پیچھے چھپ گئے۔ اندھیرا تھا، حضرت عاتقہ نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون اور بلند آواز سے کہتی اے اللہ تیری اس بندی کو مسجد میں آنے کا بہت شوق ہے لیکن اب فتنوں کا وقت آ گیا، اس لیے اب میں مسجد میں نہیں آ سکتی کیونکہ مسجد میں جا کر نماز پڑھنے سے زیادہ مجھے میری حیا اور میری عزت عزیز ہے۔ جس وقت حضرت عاتقہ نے کہا اور گھر چلی گئی، جب گھر گئی ہے تو آپ کو پتا نہیں چلا کہ جس نے سر پہ ہاتھ مارا وہ آپ کے شوہر ہی ہیں، حضرت عمر ہی ہیں، لیکن آپ کو جب پتا نہیں چلا اور فاروق اعظم نے یہ تدبیر اختیار کی، جب گھر کے اندر گئی تو آپ پھر زندگی بھر کبھی گھر کے باہر نہیں نکلی، بلکہ اس وقت آپ کو گھر سے باہر نکالا گیا جب آپ کا جسم جنازے کے اندر رکھا ہوا تھا۔ تو کل کے مرد کی غیرت یہ تھی کہ وہ اپنی بیوی کو مسجد میں جاتا دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا، حالانکہ مسجد اللہ کا گھر ہے۔ آج کا مرد اللہ ماشاءاللہ اتنا بے حیا ہو گیا ہے کہ بیوی بیوٹی پارلر جا رہی ہے پھر بھی مرد کو غیرت نہیں کہ وہ اس کو روک سکے۔
بیوی جو ہے وہ مساج کرانے کے لیے جا رہی ہے، شوق سے بھیج رہے ہیں، تو پھر حیا اور غیرت کا سودا نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟